ऑफ मरी है आवाज, ये तो माइन है कि चॉइस ऑफ मरी है, टैलेंट को करना शाइन है कि कोई नहीं जो हमसा हो तो सामने आम करे, मरी के लिए नहीं लेते हम मुआवजा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वॉइस ऑफ मरी से मैं हूं आपका मेज़बान हमज़ा हारून। नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं तहसील मरी की यूनियन कौंसिल देवल में, और आज आपकी मुलाकात एक ऐसी होनहार तालिब इल्म से मैं करवाने जा रहा हूं जिसने जो है वो अपनी मेहनत के बलबूते पर ना सिर्फ अपने इलाके का नाम रोशन किया बल्कि अपने वालिदैन के लिए भी जो है वो बाइज़े एज़ाज़ हैं। आज हम उनसे बात करेंगे और उनसे जानेंगे कि उन्होंने किस तरीके से जो है वो अपने तालीमी कैरियर की इब्तदा की, और जो आज उन्होंने एज़ाज़ हासिल किया है उसके पीछे उनकी कितनी स्ट्रगल थी, कितनी मेहनत थी, और वो इस कामयाबी को जो है वो किस तरीके से देखती हैं। तो आइए उनसे बात करते हैं। आसान को वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो आप ये बताएं कि आपने ये जो कामयाबी हासिल की है इसके पीछे आपको जो है वो कितनी ज़्यादा स्ट्रगल करनी पड़ी, कितनी ज़्यादा जो है वो मेहनत करनी पड़ी? कामयाबी जब भी इंसान किसी स्टेज पे पहुंचता है तो ज़ाहिर है उसके पीछे स्ट्रगल तो होती है, लेकिन मुझे लगता है कि स्ट्रगल से ज़्यादा इंसान के बड़ों की, उसके घर वालों की, उसके टीचर्स की सपोर्ट होती है। सो मेरी कामयाबी के पीछे भी मेरी स्ट्रगल तो थी ऑफ़ कोर्स, लेकिन मेरे घर वालों की सपोर्ट, मेरे टीचर्स ऑफ़ कोर्स, उन सब की सपोर्ट ने ज़्यादा मुझे इस स्टेज पर पहुंचाने के लिए ज़्यादा मुझे जो पुशअप मिलता है ना वो इन लोग का था। सो इसके बगैर नहीं हो सकता था। अच्छा, आप ये बात बताइए कि आपने अपनी तालीम का आगाज़ कहाँ से किया, और इसके लिए जो है वो क्या आप किसी प्राइवेट स्कूल में गई हैं, किसी अच्छी तालीमी इदारे में आपने तालीम हासिल की, या आपने जो है वो एक आम से सरकारी स्कूल में जो है वो तालीम हासिल की? नहीं, मेरा जो एजुकेशनल कैरियर था किसी प्राइवेट स्कूल से नहीं था, बल्कि यहाँ पे एक लोकल प्राइमरी स्कूल है देवल नंबर 1, मैंने वहाँ से अपने कैरियर का आगाज़ किया था। और इसी तरह बहुत अच्छे टीचर्स थे यहाँ पे भी, और ये जो प्राइवेट स्कूल का कल्चर है एज मेरी पूरी थ्रू आउट द डिग्री ऐसा कुछ भी नहीं रहा। तो यहाँ से ही प्राइमरी स्कूल से मैंने आगाज़ किया था, और यहीं से आगे जाके ये एक स्टेप था, यहाँ से आगे जाके आज मैं जिस मकाम पे हूँ यहीं से आगे जाके हूँ। जैसा कि आपने कहा कि आपने जो है वो एक सरकारी स्कूल में अपनी तालीम का आगाज़ किया, तो कॉलेज भी क्या आप किसी सरकारी कॉलेज में ही गई हैं, या उसके लिए आपने किसी अच्छे और प्राइवेट और महंगे जो है वो कॉलेज का इंतखाब किया था? नहीं, अगर आपके अंदर कुछ करने की सलाहियत है ना तो ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि आपको बहुत अच्छा कोई प्राइवेट कॉलेज या प्राइवेट स्कूल आपको मोटिवेट कर सकता है या कोई पुशअप दे सकता है। नहीं, अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो बहुत से ऐसे बच्चे होते हैं जो प्राइवेट में रह के भी नहीं कर सकते कुछ, लेकिन अगर टीचर्स हैं और आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस है कुछ करने का, तो फिर आप कर सकते हैं ऐसे प्राइवेट और सरकारी के चक्कर में पड़े बगैर भी। मेरा कॉलेज जो था वो मैंने गवर्नमेंट कॉलेज ढाका से किया, वो भी एक गवर्नमेंट कॉलेज है और ऑफ कोर्स बहुत अच्छा है, तो कॉलेज भी प्राइवेट नहीं था, सरकारी था। अच्छा, तो बात यह है कि आपने जिससे हमें बताया कि आपने जो है वो तमाम आपकी जो तालीमी करियर है स्कूल का, कॉलेज का, वो आपने सरकारी स्कूल में, सरकारी कॉलेज में तालीम हासिल की। तो फिर जब आप यूनिवर्सिटीज़ गई तो यूनिवर्सिटी गई तो वहाँ पे हम ये देखते हैं कि यूनिवर्सिटीज़ में तो डिफरेंट बैकग्राउंड से जो है वो स्टूडेंट्स आते हैं, बहुत अच्छे अच्छे स्कूल्स में, कॉलेज से पढ़े हुए भी आते हैं, तो उनको कम्पीट करना कितना मुश्किल रहा आपके लिए? कम्पीट करना बहुत मुश्किल था एक्चुअली। इसके पीछे इंसान की स्ट्रगल होती है। तो यहाँ से जब एक बंदा उठ के जाता है तो आई थिंक उसके लिए थोड़ा ज़्यादा मुश्किल होता है जब आप एक ऐसे बैकग्राउंड से जाते हैं। पता नहीं ये क्यों है, लेकिन हमारी तरफ ना जो गवर्नमेंट से बच्चे जाते हैं उनको एक होता है कि यार ये जो प्राइवेट स्कूल से, ये बीकन हाउस और ये ऐसे स्कूल से पढ़े हुए बच्चे, तो ख़ुद ही हम ऐसे बच्चों को पीछे धकेलने की कोशिश करते हैं। तो काफ़ी मुश्किल था एक कॉन्फिडेंस आना कि यार हम कर सकते हैं, यहाँ से जाके भी हम कर सकते हैं, लेकिन स्ट्रगल थी और सपोर्ट थी घर वालों की, टीचर्स की, सो अल्हम्दुलिल्लाह हो गया। अच्छा, तो आप ये बात बताइए कि जो है अभी आपकी अचीवमेंट है जिसके लिए हम आज आपके पास हाजिर हुए हैं और आपका इंटरव्यू कर रहे हैं, उसके बारे में तो हमारे नाज़रीन को बताइए कि आपकी अचीवमेंट क्या है। सबसे पहले थैंक यू सो मच आप लोग की कंसिडरेशन के लिए। उसके बाद ये जस्ट एक, आप कह सकते हैं एक सीढ़ी है, इंशाल्लाह इसके आगे भी बहुत कुछ होगा। और अचीवमेंट ये थी कि अभी मेरा 4th सेमेस्टर कंप्लीट हुआ है मेरी डिग्री का, तो उसमें मेरा अल्हम्दुलिल्लाह मैंने टॉप किया है। सो मेहनत ही थी और घर वालों की दुआएं थी जिसकी वजह से ये सब कुछ हुआ, और मुझसे ज़्यादा मुबारकबाद के मुस्तहिक वो लोग हैं।
جو مجھ سے ایسوسیٹڈ رہے اور مجھے سپورٹ کیا. تو چلیں ابھی تو آپ کی ایک سیڑھی ہے جسے آپ نے کہا, تو آپ کے فیوچر کے کیا گولز ہیں, آپ کے فیوچر کے کیا ارادے ہیں, کیا کرنا چاہتی ہیں, کیا بننا چاہتی ہیں؟ فیوچر انشاءاللہ جیسے میری فیلڈ آئی ٹی کی ہے تو ایز این اینڈرائڈ ڈیولپر اسے کنٹینیو رکھوں گی, اور اس کے بعد ابھی تو بی ایس ہے, اس کے بعد ماسٹرز انشاءاللہ, اور پلانس تو پی ایچ ڈی کے بھی ہیں. سو انشاءاللہ دیکھتے ہیں. جیسا آپ نے بتایا کہ آپ کے فیوچر کے جو ہے وہ پلینز بھی ہیں, تو اپنے علاقے کے لیے جس علاقے نے آپ کو ایک نام دیا, ایک پہچان دی, تو اس کی اسپیشلی جو ہے گرلز ایجوکیشن, اس کے حوالے سے آپ فیوچر میں جو ہے وہ کیا کرنا چاہیں گی, کیا آپ کے ارادے ہیں, کیا پلینز ہیں؟ بالکل, یہ سب کچھ جو ہے وہ اسی علاقے کی وجہ سے ہے. تو یہاں پہ سب سے زیادہ جو پرابلم ہوتا ہے آئی تھنک لڑکیوں کے لیے, وہ سب سے زیادہ یہی ہوتا ہے کہ یہاں سے والدین کو مشکل لگتا ہے کہ یہاں سے آپ اپنی بچی کو باہر بھیجتے ہو یا ہاسٹل. تو سب سے پہلے ایک ٹرسٹ کا فیکٹر, اگر کوئی لڑکی یہاں سے کرے گی اس طرح سے, کوئی اچھی ڈگری کرتی ہے یا کوئی بھی اچیومنٹ ہوتی ہے, تو سب سے پہلے پیرنٹس کو ہوگا کہ یار ٹرسٹ کرنا چاہیے اپنے بچوں پہ, اور بہت سارے پیرنٹس فری ہو کے اپنی بچیوں کو بھیج سکیں گے. سو سب سے پہلے تو یہ ہونا چاہیے کہ ایز اے رول ماڈل آپ کو چلنا چاہیے, تاکہ آپ کو دیکھ کے باقی لوگ بھی موٹیویٹ ہو سکیں. اس کے بعد انشاءاللہ جو بھی ہو سکا تعلیم کے لحاظ سے یا جو بھی, انشاءاللہ وہ کریں گے اپنے علاقے کے. اچھا, آپ مجھے یہ بات بتائیے کہ جیسا آپ کے والدین نے جو ہے اس حوالے سے بہت زیادہ آپ کو سپورٹ کیا ہوگا, اور انہوں نے اس جرنی میں پوری میں آپ کی بہت زیادہ جو ہے وہ مدد کی ہوگی, تو اس کے حوالے سے ہمیں بھی بتائیے اور ہمارے ناظرین کو بھی بتائیے کہ اس حوالے سے ان کا کتنا جو ہے نا پازیٹیو کنٹریبیوشن رہا ہے آپ کی اس ساری اسٹرگل میں اور اس ساری سکسیس میں. ہاں, جب بھی آپ کی کوئی ایسی اچیومنٹ ہوتی ہے تو آئی تھنک سب سے پہلے جو ٹریبیوٹ ہے وہ آپ کے پیرنٹس کو ہی جانا چاہیے. سب کی طرح میرے پیرنٹس بھی, جب پہلی دفعہ میں یہاں سے گئی تو ظاہر ہے بہت مشکل تھا ایک لڑکی کو اس طرح سے ہاسٹل لائف یا جو بھی ہے گھر سے باہر نکالنا. تو سب سے پہلے تو ان کے ٹرسٹ کے لیے تھینک یو ان کا, جو میں کبھی بھی ادا نہیں کر سکتی. ظاہر ہے یہ جو اچیومنٹ ہے یہ سب ان کی وجہ سے ہیں کہ انہوں نے مجھے اس طرح سے ٹرسٹ کر کے بھیجا, اور آج بھی ہے انہیں. تو یہ اچیومنٹ جو ہیں وہ سب ان کے نام ہیں, ان کی وجہ سے جس مقام پہ ہوں میں آج ہوں, اور انشاءاللہ آگے بھی جو اچیومنٹس ہوں گی وہ انہی کے لیے ہوں گی. جیسا کہ آپ جانتی ہیں کہ پاکستان میں 51% جو آبادی ہے وہ خواتین پر مشتمل ہے, اور اسپیشلی اس میں بھی جو ینگ جنریشن ہے وہ بہت زیادہ ہے. تو اسپیشلی جو گرلز ہیں ان کی ایجوکیشن کے حوالے سے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ لڑکیوں کے لیے ہمارے بہت سا ایسا ہوتا ہے کہ لڑکیوں کو اتنا پروموٹ نہیں کیا جاتا, خاص کر کے اگر گاؤں وغیرہ کی بات کی جائے تو لڑکیوں کو پروموٹ نہیں کیا جاتا. حالانکہ ایسا نہیں کرنا چاہیے. جو اگر محنت کے لحاظ سے دیکھا جائے یا انٹیلیجنس میں بھی لڑکیاں کسی بھی طرح پیچھے نہیں ہیں. سو ایک چیز چلی جاتی ہے کہ لڑکی ہے ایسے دور جا کے نہیں پڑھ سکتی, یا یہ ایسی بہت سی چیزیں ہوتی ہیں کمپلیکسٹیز. تو یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. لڑکیوں کو بھی بالکل ویسی اپرچونیٹیز ملنی چاہیے جیسے لڑکوں کو ملتی ہیں, اور پھر کمپیریزن ہونا چاہیے کون زیادہ بہتر طریقے سے پرفارم کر سکتا ہے. سو اپنی بچیوں کو جانے دیں, انہیں وہ جو کرنا چاہتی ہیں انہیں کرنے دیں, تاکہ وہ بھی آپ کا سر فخر سے بلند کر سکیں. تو آپ آخر میں جو ہے وہ ہمارے جو ناظرین ہیں اور وائس آف مری ہے یہ جو پلیٹ فارم ہے اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ تھینک یو سو مچ آپ لوگ کی کنسیڈریشن کے لیے. یہ جو پلیٹ فارم ہے یہ بہت اچھا ہے, آپ لوگ یوتھ کو پروموٹ کر رہے ہیں اور بہت اچھے کاموں میں یہ ہو رہا ہے. سو ایسی چیزیں ہونی چاہیے. اپریسیشن ہے آپ لوگوں کے لیے. تھینک یو سو مچ. ناظرین, جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ ایک بچی جس نے اپنے تعلیمی کیریئر کا آغاز یہاں سے کیا تھا, جس نے یہاں کے سرکاری اسکول جو ہے وہ دیول کی بات, پرائمری اسکول کی بات کی جائے یا ہائی اسکول اوسیا کی بات کی جائے, تو اس کی جو اچیومنٹس ہیں اس کے پیچھے جو ہے اس کے اساتذہ ہیں ان کا بھی بڑا کردار ہے, ان جو ہے تعلیمی اداروں کا بڑا کردار ہے. اور جو ہے یہ آنے والے مزید جو طالب علم ہیں ان کے لیے ایک جو ہے وہ رستہ بھی ہے کہ اگر وہ اس رستے کو اڈاپٹ کریں گے, محنت سے لگن سے جو ہے وہ اپنی پڑھائی پر جو ہے وہ توجہ دیں گے, تو وہ بھی جو ہے وہ اس جو ہے اچیومنٹ کو اس کو اچیو کر سکتے ہیں, اور جو ہے وہ اپنے علاقے کا, اپنے والدین کا جو ہے وہ نام فخر سے بلند کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان حمزہ ہارون کو اجازت دیجیے. ہمیں اپنی فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اللہ حافظ.